महकमा हाउसिंग ने रेंट स्टोरेज वाटर टैंक की एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी दे दी। वासा को 1 अरब लागत से दूसरा बड़ा वाटर स्टोरेज बनाने का बाज़ाब्ता इजाज़तनामा मिल गया। इससे कबल मंसूबे का PC1 महकमा PND ने मंजूर किया था। दुर नायाब हमारे साथ है, मजीद डिटेल्स उनसे जानेंगे। जी दुर नायाब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये ताजपुरा B ब्लॉक का जो वाटर टैंक है, ये दूसरा बड़ा वाटर टैंक होगा। 32 लाख की कैपेसिटी होगी और इसका जो गेस्टेशन पीरियड दिया गया है वो जून 2026 तक का दिया गया है। वासा को इससे पहले PND से मंजूरी मिली थी। अब इसकी बाकायदा मंजूरी जो है एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल महकमा हाउस ने जारी कर दी है, जिसमें 1 अरब से ज्यादा के फंड है और इसमें फौरी तौर पर काम शुरू करने के लिए वासा ने प्लानिंग शुरू कर दी। इसका अंडर रिजल्ट सेंट्रल का दिया जाएगा। जी ठीक है दुरे नया, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको बताएं, CM की हिदायत पर एनवायरमेंट फोर्स बनाने के लिए भर्तियां शुरू कर दी गई हैं। महकमा माहौलियात पंजाब में टोटल 360 सीटों पर भर्तियों का अमल शुरू कर दिया गया है। एनवायरमेंट पुलिस के लिए इंस्पेक्टर की 80 सीटों पर भर्तियों का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। मेरिट पर पूरा उतरने वाले इंस्पेक्टर्स को अपॉइंटमेंट लेटर जारी कर दिए गए हैं। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं कोमल असलम से। जी कोमल। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से महकमा माहौलियात पंजाब को ई बाइक्स जो है वो ख़रीदने के लिए 8 करोड़ 75 लाख रुपए दिए गए थे, जिस पर महकमा माहौलियात पंजाब ने 6 करोड़ 50 लाख में 250 बाइक्स ख़रीद ली हैं। और ये CM की हिदायत पर पहली दफ़ा पंजाब भर में ई बाइक्स EPA की जानिब करवाई गई हैं, जिसका सैंपल जो है वो महकमा माहौलियात ऑफिस में मौजूद है। अगर मेरे कैमरामैन आपको ये दिखाएँ तो इस बाइक की जो स्पेसिफिकेशन है वो कुछ इस तरह से है कि ये माहौल दोस्त है, शोर से पाक है, इसमें पेट्रोल इस्तेमाल नहीं होगा और इसकी वजह से जो है वो महकमा माहौलियात पंजाब को सालाना करोड़ों रुपए की मद में जो है वो फ़ायदा होगा। और इसके साथ साथ जो है वो अभी अफसरान की भर्ती भी जारी है, जिसकी वजह से जो है वो ये तमाम बाइक्स उन अफसरान को दी जाएगी ताकि माहौल दोस्त इक़दाम को बर वक्त यकीनी बनाया जा सके। और महकमा माहौलियात पंजाब जो है वो कोशा है कि लाहौर शहर समेत पंजाब भर को जो है वो मुकम्मल तरीके से माहौल दोस्त बनाया जाए, फ़िज़ाई आलूदगी का जड़ से खात्मा किया जाए, जिस हवाले से जो है वो ई बाइक्स भी मुतारिफ करवा दी गई हैं, जो कि जल्द हमें फील्ड में भी नज़र आएंगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कोमल, हमारे साथ ही अपडेट कर रही थी। पंजाब में पहली बार महकमा माहौलियात में ई बाइक्स मुतारिफ कराने का फैसला किया गया है। कोमल ने हमें अपडेट किया। पंजाब हुकूमत ने महकमा माहौलियात को ई बाइक्स की खरीदारी के लिए 8 करोड़ 75 लाख दिए। महकमा माहौलियात पंजाब ने 250 बाइक्स 6 करोड़ 50 लाख लागत से खरीद ली और बकाया बाइक्स की वजह से पंजाब हुकूमत को सालाना पेट्रोल की मद में करोड़ों की बचत होगी। तमाम सरकारी और प्राइवेट अस्पताल लैब्स को HIV केसेस रिपोर्ट का हुक्म जारी किया गया है। सरकारी और प्राइवेट अस्पताल लेबॉर्ट्रीज 24 घंटे में मरीज रिपोर्ट के पाबंद होंगी। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने तमाम इलाजगाहों और लेबॉर्ट्रीज को अहकामात जारी कर दिए हैं। कंफर्म केसेस के साथ मुश्तबा केसेस की तफसील भी 24 घंटे में फराहम करना होगी। मरासला इस हवाले से जारी किया गया है। क्या मतन है इस मरासले का, सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिर चौधरी हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। जी जाहिर चौधरी। लाहौर समेत पंजाब भर के तमाम सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों, इसके अलावा जो डायग्नोस्टिक लैब्स हैं, उनको फौरी तौर पर HIV केसेस जो है वो रिपोर्ट करने की हदायत की गई है। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से पंजाब भर के तमाम सरकारी टीचिंग व डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों, तहसील अस्पतालों, इसके साथ साथ तमाम प्राइवेट अस्पतालों, लैब्स, डायग्नोस्टिक सेंटर्स जो हैं उनको मरासला अरसाल किया गया है, जिसमें ये हदायत की गई है कि वो 24 घंटे के अंदर जो भी उनके पास HIV का जो पॉजिटिव या फिर सस्पेक्टेड केस आएगा उसको रिपोर्ट करेंगे। और टीचिंग अस्पतालों और डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों में कायम जो एड्स ट्रीटमेंट सेंटर्स है, HIV ट्रीटमेंट सेंटर्स हैं, उनमें जो है वो फौरी तौर पे ना सिर्फ पेशेंट जो है वो उसको उसके बारे में जो है वो रिपोर्ट किया जाएगा। इसके साथ साथ मरासले में ये भी कहा गया है कि HIV के साथ जो एक स्टिग्मा जुड़ा हुआ है, उसकी वजह से जो पेशेंट के तमाम कवायफ हैं उनको खुफिया भी रखा जाएगा। या अस्पताल के किसी भी शोबे में आने वाले जो पेशेंट्स हैं जिनकी स्क्रीनिंग होती है, उस सूरत में फौरी तौर पे जो है वो अगर वो HIV के सस्पेक्टेड केसेस हैं या पॉजिटिव केसेस हैं, उनसे जो मुतलका सेंटर होगा, ट्रीटमेंट सेंटर, उनको जो है वो रिपोर्ट किया जाएगा और 24 घंटे के अंदर ये रिपोर्टिंग जो है उसे हर सूरत में मुकम्मल किया जाना चाहिए। जी ठीक है जाहिर चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। शहर में ओवर चार्जिंग का सिलसिला ना थम सका। पाश इलाकों में पार्किंग की मद में 3 गुना इजाफी पैसे बटोरे जाने लगे। बसाम सुल्तान हमारे साथ हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद डिटेल्स जानेंगे। जी बसाम।
جی بالکل، ضلع انتظامیہ کی جانب سے بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں کہ شہر بھر کے اندر سے پارکنگ اوور چارجنگ کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا گیا ہے، لیکن شہر کے پوش علاقوں کے اندر اب تک اوور چارجنگ کا بازار جو ہے وہ گرم ہے۔ جو اوور چارجنگ مافیا ہے اس کے خلاف جو صحیح کارروائی کرنے کے لیے جو ہے وہ حکومت کی جانب سے، ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ اقدامات سامنے نہیں آ رہے۔ میں اس وقت گلبرگ کے علاقے میں موجود ہوں۔ حفیظ سینٹر کے سامنے جتنی پارکنگ ہے ان تمام پر جو ہے وہ اوور چارجنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ حکومت کی جانب سے جو مختص کردہ ریٹس ہیں، موٹر سائیکلوں کے لیے جو ہے وہ 10 روپے مختص ہے، گاڑیوں کے لیے 30 روپے جو ہے وہ مقرر کیے گئے ہیں، لیکن یہاں پر شہریوں سے 50 سے 100 روپے تک جو ہے وہ اضافی پیسے بٹورے جا رہے ہیں۔ یہاں پر جو بائکیں اور گاڑیاں لگانے والے افراد ہیں، گاڑیوں والوں سے 100 روپے، جبکہ جو موٹر سائیکل ہے اس سے 30 سے 50 روپے تک جو ہے وہ یہاں پر چارج کیے جا رہے ہیں۔ یہ ضلع انتظامیہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی ذمہ داری ہے کہ ان ملوث افراد کے خلاف جو ہے وہ پرچے دیے جائیں تاکہ اس اوور چارجنگ کا جو ہے وہ مستقل طور پر خاتمہ کیا جا سکے، لیکن شہر کے بیشتر مقامات کے اوپر کیونکہ اب تک جو ہے وہ پرچے دینے میں لاپرواہی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے، جس کی وجہ سے کھلے عام جو ہے وہ یہ اوور چارجنگ کا سلسلہ جاری ہے اور شہریوں کو 3 گنا اضافی پیسے ان پوش علاقوں میں جو ہے وہ پارکنگ کے مد میں دینے پڑ رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے بسام، بہت شکریہ آپ کا۔ ہنی ٹریپ کیس کی ملزمہ آمنہ عروج کی ہائی کورٹ سے درخواست ضمانت خارج۔ لاہور ہائی کورٹ کا کیس کا ٹرائل 1 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ ملک اشرف ہیں۔ جی ملک اشرف، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ثانیہ نیلم اور جسٹس اسد جو ہے گلال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے خلیل الرحمان قمر ہبی کیس کی ملزمہ آمنہ عروج کی درخواست ضمانت خارج کی دی ہے اور ٹرائل کورٹ کو 1 ماہ کے اندر اس کا فیصلہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ تاہم عدالت نے شریک ملزم جو تھے اس کا شریک ملزم ایک جو ہے اس کی ضمانت منظور کی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ثانیہ نیلم نے ریمارکس دیے کہ ہمارے ملک میں قانون کا غلط استعمال کرنا ٹرینڈ بن چکا ہے۔ ایک خاتون جو خود مختار پراپرٹی کا کام کرتی ہو وہ کسی بھی قسم کی ہراسانی پر خاموش نہیں رہتی۔ عدالت کا شریک ملزم کی ضمانت منظور کرتے ہوئے منظور کی ہے اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کا آغاز کیا تو ملزمہ کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ستمبر سے درخواست ضمانت زیر التوا ہے، کافی وقت لے لیا، اس میں آپ دلائل دیں، جس پر وکیل نے یہ کہا کہ یہ 2 مختلف کیس ہیں۔ 21/7/2024 کو FIR درج ہوئی۔ مزید یہ بھی بتایا کہ FIR پڑھی اور بتایا کہ ملزمہ پراپرٹی کا کاروبار کرتی ہے۔ چیف جسٹس ثانیہ نیلم نے ملزم کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا ہمارے ملک میں قانون کا غلط استعمال کرنا ٹرینڈ بن چکا ہے۔ ملزمہ نے یہ تسلیم کر رہی ہے وہ ویڈیو بنانا جانتی ہے۔ اتنے بڑے شہر میں اکیلی لڑکی کا رہنا اور پراپرٹی کا کام کرنا کوئی بہادر خاتون ہی ایسا کر سکتی ہے، یہ کہنا تھا چیف جسٹس کا۔ اور مزید چیف جسٹس ثانیہ نیلم نے یہ بھی کہا کہ اگر آمنہ عروج کو بلیک میل کیا جا رہا تھا تو خاموش نہ رہتی۔ کبھی آپ کہتے ہیں کہ آمنہ شوہر سے ملک اشرف، بہت شکریہ آپ کا۔ مستحق افراد کو 3 مرلے کا مفت پلاٹ دینے کے لیے اسکیم لانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی کالا شاکا کو آمد۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے زہرا ہومز اور مسکن راوی کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا زہرا ہومز مسکن راوی کا دورہ، تفصیلی معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 100 خاندانوں کو گھروں کے الاٹمنٹ لیٹرز اور چابیاں دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا زہرا ہومز مسکن راوی کے معیار اور سہولیات پر اظہار اطمینان۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کو زہرا ہومز مسکن راوی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کالا خطائی روڈ لاہور پر موزہ نہرا پور میں ابتدائی 100 مکانات تعمیر کیے گئے ہیں۔ زہرا ہومز میں ہر گھر 400 مربع فٹ پر محیط ہے۔ زہرا ہومز میں 2 بیڈ روم، 1 باورچی خانہ، 1 باتھ روم اور صحن شامل ہے۔ زہرا ہومز کو EPS سمارٹ پینل ٹیکنالوجی سے زلزلے سے محفوظ پائیدار بنایا گیا ہے۔